अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत भट्टी अपने नए व्लॉग के साथ। बहुत सूरत हाल जो है हंगामा खेज़ हो गई है इस्लामाबाद में। कल जब इमरान खान जो हैं तहरीक इंसाफ के सरबराह डॉक्टर शहबाज गिल से मिलने पिम्स हॉस्पिटल पहुंचे तो उनको न सिर्फ मिलने नहीं दिया गया बल्कि वहाँ पर एक अजीब खौफ का माहौल और सिक्योरिटी के हिसार और इस तरह की बाकी सारी चीज़ें जो वहाँ पे आई। तहरीक इंसाफ की बाकी सफ़े अव्वल की क़यादत वहाँ पे गई थी और सफ़े दोम की भी क़यादत वहाँ पे मौजूद थी, लेकिन ये ना हो सका कि किसी की उनसे मुलाकात हो जाए। उसके बाद से इमरान खान जो हैं उन्होंने ये फ़ैसला किया कि पूरे मुल्क में शहबाज गिल पर जो मुबैना तशद्दुद का मामला है, इस तशद्दुद को लेके तो वो एहतजाज जो वो किया जाए। इस एहतजाज की मुख्तलिफ लोग जो हैं मुख्तलिफ तावीलें ला रहे हैं और उनको हम देखेंगे और ये भी देखेंगे कि कौन सा रास्ता वे फारवर्ड, एक चीज़ जिसमें हमारा मुल्क चला गया हुआ है तो उससे निकालने के लिए आखिर कोई ना कोई तजवीज़ उस पर गौर करना ये ज़्यादा ज़रूरी है दानिशमंदों के लिए, पढ़े लिखे लोगों के लिए, बजाय इसके कि सस्ती जज्बातियत जो है उसको बेचा जाए और ये कहा जाए कि छोटी छोटी चीज़ों को उसमें सनसनी फैला के तो सामने लाया जाए। ज़्यादा बेहतर तरीका ये है कि अब इस एक जो सिचुएशन है इसको डिफ्यूज़ करने के लिए जो है क्या जो है तजावीज़ पर गौर होना चाहिए, उन पर काम होना चाहिए। तो बहरहाल इमरान खान साहब ने जो है आज के दिन को यौम एहतजाज जो है वो मनाया जा रहा है तहरीक इंसाफ की तरफ से, और इस्लामाबाद में और लाहौर में और कराची में और मुल्क के दीगर शहरों में जो है वो वहाँ पे एहतजाज की कॉल जो है वो दे दी गई है। तो आज जब हम देखते हैं कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान साहब जो हैं जो वो बात करते हैं तशद्दुद की, उनके पास लाजमी तौर पर ज़ाहिर है इतनी बड़ी पार्टी है, इतनी बड़ी पार्टी के इतने मकबूल वो रहनुमा है, अवाम में उनका एक इमेज है और वो सारी चीज़ है। उनको यकीनी तौर पर जो बताया गया है या जो कहा गया है कि उनके पास जो सबूत हैं वो यकीन अथेंटिक होंगे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ये जो बातें हैं ये बाद में ठीक नहीं निकलती तो फिर इसका नुकसान लामहला उनकी शोहरत को भी होगा और इसका नुकसान लामहला उनकी सियासत को भी होगा और इसका फ़ायदा लामहला वो कुव्वतें जो उनको दीवार के साथ लगाने की कोशिश में हैं उनको फ़ायदा होगा। तो देखते हैं आने वाले दिनों में डॉक्टर शीरी मज़ारी साहबा ने तो ये ज़रूर किया है कि उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के जो इंसानी हकूक़ के अदारे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा समेत दीगर जो उन सब से रब्ता किया है, सबको शहबाज गिल पर जो तशद्दुद हुआ है उस हवाले से उन्होंने जो है उनसे आगाह किया है। देखने की बात यह है कि डॉक्टर शहबाज गिल साहब पर तशद्दुद हुआ, तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है और उस तशद्दुद के जवाब में जो डॉक्टर्स की एक पूरी टीम है, पिम्स की सीनियर डॉक्टर्स की, वो पूरी टीम जो है वो ये कह रही है कि तशद्दुद नहीं हुआ, या कम अज़ कम उनकी रिपोर्ट में ये वाज़े तौर पर नहीं लिखा गया कि उन पर तशद्दुद हुआ है। हाँ, कुछ उन्होंने कहा कि उनके कंधे दाएँ बाएँ आगे पीछे कुछ चीज़ों ज़रूर उन्होंने कहा कि जहाँ पर डॉक्टर साहब को मसला है, लेकिन ये कि तशद्दुद का जिक्र है सच उन्होंने नहीं किया। एक ये बात है। दूसरी जो इसमें थोड़ी सी पेचीदगी आ जाती है वो ये है कि पंजाब के वज़ीर दाखिला हाशिम डोगर साहब जो हैं उन्होंने भी इस बात को जो है वो उनसे मुलाकात की और बड़े वाशगाफ अल्फाज में, जबकि उनके अपने लीडर इमरान खान की तरफ से तशद्दुद की बात आ गई हुई थी, तो उन्होंने कहा कि मैं कप्तान को बताऊंगा, जाके क़यादत को बताऊंगा कि कोई किसी के मजाल नहीं है कि उन पर तशद्दुद हुआ हो या इस तरह की कोई बात हो। लेकिन कल जो इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की मीडिया के साथ तो उसमें तो उन्होंने एक इखलाकी तशद्दुद, एक ज़हनी तशद्दुद और साथ में जो नफसियाती तशद्दुद और नाज़ुक अज़ा पे जो उनको तकलीफ़ पहुँचाई गई और उन पर तशद्दुद किया गया, और ये बहुत ही खौफनाक जो है वो इल्ज़ाम है। अल्लाह करे कि ये इसके, क्योंकि अगर ये इसके इफ़ेक्ट्स बड़े फार रीचिंग हैं तो देखते हैं आने वाले दिनों में क्या इसमें सूरत हाल होती है। लेकिन एक और जो चीज़ है जो तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन हैं उनका ये कहना है कि जिस बंदे पे जितना वहशियाना तशद्दुद ये बताते हैं, अगर उन पे ये ज़रूर अस्थमा का उनको मसला है, उस हवाले से सांस लेने में बिल्कुल दिक्कत आ सकती है और ये बड़ी ज़ालिमाना बात है कि उनका जो मास्क है वो उतार दिया गया था। लेकिन अगर तशद्दुद किसी पे किया हुआ हो तो उनका ख्याल ये है कि कोई बंदा अपनी सीट पे जिस तरह बैठता है, जिस तरह डॉक्टर साहब चेयर पे बैठे हुए थे और जिस तरह वो व्हील चेयर पे जिस तरह उनको बैठाया हुआ था, तो उनका ख्याल ये है कि लगता ये है कि डॉक्टर साहब पे या तो तशद्दुद बहुत पहले हुआ और या तशद्दुद की शिद्दत वो नहीं है और या ये सिरे से हुआ ही नहीं। अब तहरीक इंसाफ का कहना यह है कि गैर जानिबदाराना मेडिकल बोर्ड इस बात का जायज़ा ले, बहुत अच्छी बात है। इस हवाले से एक और तजवीज़ भी आई है और वो बड़ी ज़ाती पर्सनल कैपेसिटी में फवाद चौधरी साहब ने कहा, उन्होंने नाम लिया कि ख्वाजा साद रफ़ीक मुस्लिम लीग नून से हो जाएं और पीपल्स पार्टी से मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर जो हैं वो हो जाएं और हमारी पार्टी की तरफ से डॉक्टर शीरी मज़ारी हो जाएं। ये तीनों लोग जो हैं जायज़ा ले लें डॉक्टर शहबाज का
کہ ان پر تشدد ہوا ہے نہیں یا نہیں، اور کس طرح کا تشدد ہوا ہے۔ یہ بڑی صائب تجویز ہے، بڑی مناسب تجویز ہے، اور ویسے بھی اس بات کو اگر دیکھا جائے تو سیاسی جماعتوں کو چاہیے، یہ ایک دوسرے کی فطری اتحادی ہیں، یہ ان کو اٹھا کے نہ یہ عمران خان کو اس میں ہند میں کہیں کوئی پھینک سکیں گی، اور نہ عمران خان ان جماعتوں کو یہاں سے نکال سکے گا۔ تینوں حقیقتیں ہیں اپنی اپنی، تینوں نے ساری جماعتیں پاکستان کی زندہ جاوید حقیقتیں ہیں۔ ان لوگوں کے ساتھ ڈائلاگ کا آپشن جو ہے اس کو بند کرنا شاید یہ سیاسی عقل مندی نہ ہو۔ اس طرح کے جب معاملات آتے ہیں کم سے کم چیزوں پہ زیادہ سے زیادہ اتفاق رائے کر لیں، چلیں آپ یہ اتفاق رائے کر لیں کہ جو صاف شفاف الیکشن ہے ان کے حوالے سے ڈائلاگ کا آغاز کر لیں، یا چارٹر آف اکانومی جیسا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی پچھلے دنوں یہ کہا تو اس پہ کوئی بات کر لیں، یا آئندہ الیکشن کب ہونے ہیں اس پہ بات کر لیں۔ لیکن یہ فطری اتحادی ہیں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کی، آج ایک جماعت ایک کے ساتھ ہے، کل دوسری جماعت دوسرے کے ساتھ ہوتی ہے، تو یہ جب اس طرح کریں گے تو اس کا فائدہ ملک کو ہوگا اور غیر جمہوری قوتوں کی پسپائی ہوگی۔ اب جہاں تک تشدد کی بات ہے، اس کا ایک پہلو یہ بھی تو ہے 75 سال سے جن پر الزام ہے کہ دراصل شہباز گل پر تشدد کے مرتکب وہ لوگ ہیں یا وہ ادارہ ہے، اس ادارے کا کام ہے وہ پچھلے 75 سال سے مینیج کر رہے ہیں پاکستان کی سیاست کو، اور ان کی مینجمنٹ اتنی پور اور اتنی گندی ہوگی، یا اتنی ان کے اختیار سے باہر ہوگی، یا اتنی ان تھنکنگ ہوگی، یا ایل پلانڈ ہوگی، یہ کبھی سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ ڈاکٹر شہباز گل کو دیکھیں، انہوں نے شیخ مجیب الرحمان کو پکڑا تھا نا۔ شیخ مجیب الرحمان کیا کرنا چاہتے تھے؟ وہ پاکستان سے بنگلہ دیش کو اس کو علیحدہ کرنا چاہتے تھے، لیکن ان کو پکڑا، ان کو بھی نہیں مارا، انہوں نے گرفتار ضرور کیا ان کو۔ ہاں، بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کے معاملے میں ان سے غلطی ہوئی اور اس غلطی کا ان کو خمیازہ ہوا اور ان کا جوڈیشل مرڈر ہوا، وہ ان سے غلطی ہوئی، اس میں بھی یہ مس ہینڈل کر گیا کیس کو۔ لیکن اگر اس طرح یہ کہ جیسے تھڑے کے بدماش ایک پلاننگ کرتے ہیں، اور اس طرح کی کوئی پلاننگ اگر کوئی کہتا ہے کہ اتنے منظم ادارے کی طرف سے یا ان لوگوں کی طرف سے ہوئی ہے، تو یا تو یہ ان کی بدقسمتی ہے کہ ان کے اندر کوئی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس طرح کا کام کر دیا، اور یا یہ ہے کہ یہ ایسا بالکل نہیں ہوا جیسا کہ بتایا جاتا ہے۔ سو سچ ہو سکتا ہے کہیں درمیان میں ہو، ایک سائڈ بالکل ایک ایکسٹریم پوزیشن ہے، دوسری سائڈ کی ایکسٹریم پوزیشن ہے، تو ہو سکتا ہے یہ چیز جو ہے ایسا نہ ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا ایک اب اس بات پہ بھی بات ہو جانی چاہیے کہ خان صاحب جو ہیں بڑے مقبول ہیں ماشاءاللہ سے، پورے ملک میں بچے، نوجوان، خواتین سارے ان سے پیار کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، اور یہ ساری اپنی جگہ پہ آج کے وقت کی سچائی وہی ہیں۔ اور اگر عمران خان جو ہیں وہ آنے والی گورنمنٹ عمران خان نے بنانی ہے، اگر کسی کو شک ہے تو وہ دور کر لے، جتنی ان کی عوامی مقبولیت ہے عمران خان ہی آئیں گے۔ اور کتنی یہ انفارچونیٹ بات ہے کہ کسی کو پتہ بھی ہے کہ عمران خان اگلی حکومت میں آ رہے ہیں، پھر بھی کوئی بیوروکریٹ، پھر بھی کوئی نمائندہ جو ہے سرکاری کل پرزہ جو ہے، پھر بھی کوئی ادارہ جو ہے وہ ان سے اس حد تک ان کے ساتھ وہ توڑ کے رکھے یا اس حد تک ان کو لے کے جا مطلب دیوار کے ساتھ لگائے، تو یہ بات سمجھ آنے والی نہیں ہے۔ ایک بات تو یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ اگر جو ہے وہ انہوں کے صادق اور امین کا جو تاثر انہوں نے ابھارا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ میں NRO نہیں دوں گا، دیکھیں اب یہ بات اگر آپ کرتے ہیں تو سب سے بڑا NRO جب پالیٹکس میں آپ آئے تھے تو آپ نے یہ لیا تھا۔ وہ NRO کس طرح کا تھا؟ اس NRO وہ اخلاقی سب سے جو سخت کام ہوتا ہے وہ اخلاقی NRO ہوتا ہے۔ آپ نے وہ اخلاقی NRO لیا، آپ نے کہا میں ایک گناہ گار بندہ ہوں، کوشش کروں گا آئندہ سے میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے راستے پہ چلوں، صحیح راستے پہ چلوں۔ بہت مناسب بات ہے، بڑی ہی شاندار بات ہے، ہم سارے انسان ہیں، انسانوں کو ڈیل کرتے ہیں، تو اس میں بھی آپ کو یہ جو صادق اور امین والی جو بات ہے اس پہ سٹریس نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ ہے کہ میں بھی سیاستدان ہوں، وہ بھی سیاستدان ہے، میں بھی پاکستان کی بہتری چاہتا ہوں، دوسرے بھی بہتری چاہتے ہوں گے، لیکن مجھے اگر آپ نے موقع دیا تو میں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کو ایسا بناؤں گا کہ کوئی دوسرا شاید نہ بنا سکے۔ تو یہ ایک توازن اس میں آ جائے، اگر بیانیہ میں یہ چیز اس میں آ جائے تو مجھے لگتا ہے کہ اسی میں بہتری ہے، اسی میں خیر ہے، اسی میں جمہوریت کی سربلندی ہے، اور اسی میں پاکستان کا وقار